इसी रवायत को हमारी गवर्नमेंट बलूचिस्तान भी परवान चढ़ा रही है। जनाब चेयरमैन, हमारी सनद में आया है कि गवर्नमेंट बलूचिस्तान के हर एमपी की निशानदेही पर हर ज़िला में 10 करोड़ रुपए उनकी निशानदेही पर दिए जा रहे हैं, जिनके तरक्याती की निशानदेही एमपीएस करेंगे। मगर अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि गवर्नमेंट हमारी मौजूद ख़वातीन मेंबरान, मौजूद अकलती मेंबरान को नज़रअंदाज कर रही है, ताकि हम कोई भले हिंदू कहें जो करें, ये आपका हक बनता है हाजी साहब ये कहें, मगर ये हिंदू जो है ये आप इसको इतना कमज़ोर नहीं समझें, आप जो इसको इतना कमज़ोर नहीं समझे, आप ये महसूस करते हैं एक तरफ तो जमीयत के दावेदार बनते हो और दूसरी तरफ हमें हिंदू कहते हो। हम हिंदू हैं मगर हैं पाकिस्तानी, हैं बलूचिस्तानी, ये आप उस जेल से निकाल दें हम हिंदू हैं, और ये अल्फाज आप जो हमें तसव्वुर करा रहे हैं कि हम हिंदू हैं, तो हिंदू होना कोई जुर्म नहीं है। ऑर्डर इन द हाउस, ऑर्डर इन द हाउस। ये जाति है, ये आप हमें यहाँ पर ये लफ्ज लांगो साहब आप बैठ जाए, आप बैठ जाए, उठे थोड़े यार आप बैठ जाए, समझे नहीं, उठ। ये लफ्ज ये अल्फाज जो बताई गई इस हवाले से ये हमें आप तस्वर करना चाहते हैं, आज की कार्रवाई से आज की कार्रवाई से आजफ किया जाए। मैं जवाब देता हूँ, मैं जवाब देता हूँ, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट। सवाल ये था कि हमारे स्पीकर साहब, हमारे अपोजिशन के दोस्तों ने पता नहीं आज क्या कहा है, हर चीज पर इनका ब्लड प्रेशर बहुत ज्यादा हाई हो रहा है। हमारे हमारे आजी साहब, हमारे आजी नहीं नहीं, नहीं ये बात हमारे ये गलत बात है, ऐसी हाल तो बर्दाश्त नहीं होगी, ऐसी हाल क्या बर्दाश्त नहीं होगी। हम बात सुनी, ज़िया साहब आप बैठ जाएं, हम फ्लोर देंगे। आज मैं वजात करूं कि माइक ऑफ करें, आजी साहब हजफ कर दिया गया, मैंने बता दिया। जी जी आप लोग बैठे, मैं रूलिंग देता हूँ। आप लोग बैठ जाए, आप जी आप लोग बैठ जाए, आप लोग बैठ जाए प्लीज। लांगो साहब, जेरे साहब, कार्रवाई से अजफ कर दिया गया, अल्फाज कार्रवाई से अजफ हो गया, आप लोग बैठ जाए। एक बात कर ली, आप लोग प्लीज बैठ जाइए, एक बात शाम लाल को बात मुकम्मल करने दें। कार्रवाई से अल्फाज हजफ कर दिए गए, उसकी वजह कर दी। कोसो एक मिनट वजात हो जाए, कोसो साहब एक मिनट जरा वजात, बात तो सुने, बात तो सुने। बात सुनिए कोसो साहब, कोई
خاموش کریں لانگو صاحب آپ چیئر کو مخاطب کر لیں لانگو صاحب میں نے رولنگ دے دیا کوسا صاحب آپ بتا دیں آپ وضاحت کر لیتے کہ بات کیا کس کانٹیکسٹ میں کہی گئی ہے کیا کہا گیا ہے آپ ذرا وضاحت تو سنیں ان کی آپ لوگ بیٹھ جائیں پلیز لانگو صاحب بیٹھ وضاحت کرنے دیں اگر میں مطمئن نہیں ہو گیا میں رولنگ دے چکا ہوں ذرا وضاحت سنیں کہ کس کانٹیکسٹ میں کہا گیا ہے آپ ذرا بات تو سنیں وضاحت تو سنیں آپ لوگ آرڈر ان دا ہاؤس وقفہ لینا پڑے گا مجھے بات تو سنیے آپ لوگ جی کوسا صاحب حاج صاحب جی جی جناب چیئرمین صاحب یہ اسمبلی روایتوں کا ضامن ہے جہاں نواب صاحب جیسے بارش ہمارے شخصیت موجود ہیں اور ہمارے یہاں پر بزرگ موجود ہیں پورے پاکستان میں اس اسمبلی کا مثال دیا جاتا ہے کہ روایتوں کا یہاں پر عزت کیا جاتا ہے خیال داری کیا جاتا ہے آپ میری بات سنیں یار اکبر جان بات سنیں ایک سیکنڈ بات سنیں اقلیتوں کا بڑا احترام ہے یار آپ بات تو سنیں سارے سینئر لوگ بیٹھے ہو کوئی جونیئر تو نہیں ہے یہاں پر آپ لوگوں نے ایسے خام خام بات کا پتنگ اقلیتوں کا ہمیشہ یہاں پر احترام کیا گیا عزت کیا گیا اور ہم احترام کرتے ہیں صاحب نے اگر کوئی بات ایسی کہی ایک سیکنڈ آپ میری پوری بات تو سن لیں اگر دیکھیں ہم آپس میں بہت ساری باتیں کرتے ہیں بیٹھے ہوئے انہوں نے ان کے ساتھ کوئی مذاقن بات کی انہوں نے ان کے ساتھ کی لیکن اس کے باوجود اگر اقلیت کے جو اس طرف ہمارے دوست بیٹھے ہیں ان کی دل آزاری ہوئی ہے تو میں معذرت چاہتا ہوں ان سے میں معذرت چاہتا ہوں اقلیتوں کا احترام ہے اس کے اندر ہر جی جی بیٹھ جائیے شکریہ آپ لوگوں کا ضیاء صاحب آپ کو بعد میں فلور دوں گا نسلہ زیرے صاحب آپ کچھ کرنا جی جی شام لگ جی شام بہت بڑا شکریہ ان کا مگر ان کے نظرے کی ان کے بات کا کرنے سے آپ خود بھی محسوس کرتے ہیں کہ ہم لوگوں ساتھ یہ ہے کیونکہ ہم ان کو پتہ ہے کہ ہم لوگ کچھ نہیں ہیں تو اس لیے ان کو حق بنتا جو بھی بولتے ہیں اچھا ہی ہے ہم نے صرف یہی ریکویسٹ کی تھی کہ تمام ممبران جو اس اسمبلی میں ہیں سب برابر اکول اپنی اہمیت رکھتے ہیں مگر یہاں پر گورنمنٹ مینارٹی اور خواتین کے ساتھ کیوں زیادتی کر رہی ہے انہیں کیوں نہیں ان ترقیاتی کاموں میں مطلب شامل کیا جاتا ہے
तो इसलिए मेरी रिक्वेस्ट है कि मेहरबानी करके मेरे अपने इसमें आपके तवस्सुल से कि मेहरबानी करके कि मेनार्टी और ख्वातीन मेंबरान को भी वही अहमियत दी जाए जो उनके लिए है। यहाँ पर हम सब बराबर हैं और कोई किसी से तफरीक नहीं है, चाहे बड़ा है या छोटा है, मगर है इस ऐवान का मेंबर है। तो बहुत बड़ी मेहरबानी, मेरी सिर्फ यही रिक्वेस्ट आप तक थी।